मैं एक जॉइंट फैमिली में रहती थी। दादा का बहुत बड़ा घर था। सभी चचा ताया की फैमिली उसी घर में रहती थी। सबके अलग अलग पोर्शंस थे। दादा तो इंतकाल कर चुके थे, लेकिन घर पर बड़े ताया का हुक्म चलता था। अब भी हमारे घर में एक टेबल पर हर खानदान खाना खाता था। मेरे वालिद 4 भाई थे। मैं अपने वालिदैन की पहली औलाद थी। मुझसे छोटी एक बहन थी, सबसे छोटा एक भाई। मेरे वालिद भाइयों में सबसे छोटे थे। मेरी सब कज़नों की शादी हो चुकी थी और काफ़ी कज़न्स की तो आपस में ही शादियां हुई थी, लेकिन मेरे जोड़ का कोई भी रिश्ता हमारे ख़ानदान में नहीं था। इसलिए मेरा रिश्ता आउट ऑफ फैमिली में तय हुआ था। सब कुछ ठीक चल रहा था। आज तक कभी हमने शादी के लिए हॉल बुक नहीं करवाए थे। दादा के घर का बहुत बड़ा सहन था, वहाँ पर सबकी शादियाँ अरेंज की जाती थी। अभी भी वो सहन किसी की हॉल की तरह बहुत खूबसूरत उसको डेकोरेट किया गया था। वजाहत एक खुश शक्ल नौजवान था जिससे मेरी शादी होने वाली थी। मैं इस रिश्ते से बहुत खुश थी और फिर शादी के बाद मुझे बैरून मुल्क जाना था। दुल्हन बनाने के लिए भी मुझे एक ब्यूटिशियन घर पर ही आई थी। हमारे ताया अब्बा को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं थी कि घर की लड़कियां पार्लर में जाकर तैयार हों, इसीलिए ब्यूटिशियन घर पर ही आकर दुल्हन बनाकर जाती थी। सब कुछ ठीक लग रहा था। मेरे चेहरे पर बेतहाशा खुशी थी। पिछले 6 महीने से मैं वजाहत के साथ मंसूब थी। फ़ोन पर उससे बातें भी होती थी, इसीलिए दिल में वजाहत की जगह बन जाना फितरी सी बात है। कल ही मुझे फ़ोन पर कहने लगा, मोमिना, तुम्हारा उरूसी लिबास मैंने पसंद किया है, तुम उसमें बेहद हसीन लगोगी। और उसने सच ही कहा था। दुल्हन बनने के बाद जिसने मुझे देखा सब ने मेरी बहुत तारीफ की। मैं दुल्हन बनी, बाहर स्टेज पर बैठ गई। मेरे सब कज़नों ने ये इंतज़ाम किया था कि निकाह से पहले बीच में एक बारीक सा नेट का पर्दा करवाया जाएगा और निकाह के बाद उस पर्दे को हटा दिया जाएगा। इसलिए दोनों जानिब स्टेज बने हुए थे। मेरी सारी कज़नें, सहेलियां मुझे वजाहत के नाम पर परेशान कर रही थी। दुल्हन बने हुए मुझे 2 घंटे गुजर चुके थे। अब तो सब लोग ही बारात की ताखीर से आने पर बातें करने लगे थे, क्योंकि रात के 11 बज गए थे। मेरे वालिद ने मेरे ससुर को कई फ़ोन कर डाले, लेकिन वो यही कह रहे थे कि बस अभी निकलने ही वाले हैं। आपको तो पता है ऐसे कामों में देर हो जाती है। लेकिन 11:30 होने के बाद तो मेरे वालिद को गुस्सा आने लगा। कहने लगे कि हमने आपसे पहले भी कहा था कि हमारे घरों में वक्त की पाबंदी लाजमी की जाती है। लेकिन इसके बाद जो बात मेरे होने वाले ससुर ने बताई, उसने तो जैसे मुझ पर कयामत ही बर्पा कर दी। वो कहने लगे कि हम खुद बहुत परेशान हैं, न जाने वजाहत कहाँ चला गया है। हमें कब से उसी का इंतज़ार है। हम तो 10 बजे बारात लेकर निकल जाते, लेकिन वजाहत कुछ देर का कहकर गया था, अभी तक नहीं लौटा। उसका फ़ोन भी बंद है। जैसे ही वो आता है हम बारात लेकर पहुंच जाएंगे। लेकिन ये देर तो तवील होने लगी। रात का 1 बज गया। लोगों में अब बातें होने लगी कि ज़रूर कोई गड़बड़ है। मेरा दिल यूं था कि सूखे पत्ते की तरह कांप रहा हो। सब मेरे वालिद से कहने लगे कि ये लोग बहाने बना रहे हैं, लड़के की यहाँ शादी की मर्जी नहीं होगी। वालिदैन ज़बरदस्ती शादी करवाना चाहते होंगे, जभी तो घर से भाग गया। अब आपकी बेटी पर तो दाग लग गया। जिस लड़की की बारात ही ना आए उससे भला कौन शादी करता है। अब आपकी बेटी से शादी करने के लिए कोई नहीं आने वाला। ऐसी लड़कियों के घर की दहलीज पर कौन उन्हें ब्याहने नहीं आता। जिनकी बारात वापस लौट जाए या फिर आए ही ना, उन्हें तो हमारे माशरे में मनहूस कहा जाता है। मेरे वालिद हालांकि अपने भाइयों में सबसे छोटे थे, लेकिन इस वक्त उनकी रंगत बिल्कुल सफ़ेद पड़ गई। अपनी उम्र से काफ़ी बड़े लग रहे थे। मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए। वहाँ मौजूद मेहमान भी अब वापसी के लिए पर तोल रहे थे, जबकि मेरे ताया अब्बा ने एक ऐसा फैसला सुनाया कि जिसने मेरे पैरों के नीचे से ज़मीन निकाल दी। कहने लगे कि ये लड़का हमारी इज्जत के साथ खेल कर गया है। इसने क्या समझा कि ये हमारी बच्ची का तमाशा बनाएगा, हम खामोशी से देखते रहेंगे। मोमिना की शादी आज ही होगी, आज ही उसका निकाह होगा। ये सुनकर हम सब ही हैरान हुए। सबसे ज्यादा हैरत मुझे हुई, क्योंकि मेरे ताया के तो सारे बच्चे शादीशुदा थे। ताया अब्बा कहने लगे, मोमिना का निकाह कासिम से किया जाएगा। ये सुनकर तो मेरे होश उड़े थे। जितनी मैं हैरान थी उतना ही कासिम भी था। वो मेरे वालिद से बड़े भाई का
سب سے چھوٹا بیٹا تھا، مجھ سے 5 سال چھوٹا تھا، مجھے بہن کی طرح سمجھتا تھا، مجھے اپیا اپیا کہتا تھا، ابھی محض 16 سال کا تھا۔ اس نے جب یہ سنا تو سب کے سامنے کہنے لگا، تایا ابا کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ مومنہ اپیا مجھ سے 5 سال بڑی ہے، میں انہیں اپنی بڑی بہن کی طرح سمجھتا ہوں، میں یہ نکاح نہیں کروں گا، نہ ہی میری نکاح کی کوئی عمر ہے۔ اس کی بات 100% ٹھیک تھی، لیکن جب سے دادا کا انتقال ہوا تھا ہمارے گھر میں سب فیصلے تایا ابا ہی کرتے تھے۔ انہوں نے بری طرح سے قاسم کو ڈانٹ دیا، کہنے لگے خبردار، ہماری عزت کا معاملہ ہے، اس لیے چپ چاپ یہاں بیٹھو اور نکاح کرو۔ لیکن قاسم نے صاف انکار کر دیا، میں خود بھی یہ نہیں چاہتی تھی، میرا اس کا کوئی جوڑ ہی نہ تھا۔ قاسم کا انکار کرنا تھا کہ ایک زوردار تھپڑ میرے بڑے چچا نے قاسم کے منہ پر مارا، جو قاسم کے والد تھے۔ کہنے لگے تمہیں سمجھ نہیں آ رہی تمہارے بڑے ابا نے کیا کہا ہے؟ ہمارے گھر کی عزت کا معاملہ ہے، اگر تم نے مزید کوئی بکواس کی تو میں تمہارا حشر بگاڑ کے رکھ دوں گا۔ تمام خواتین سہمی کھڑی تھیں، مردوں کے فیصلے کے آگے کسی عورت کو بولنے کا اختیار نہ تھا۔ مگر تھپڑ کھانے کے بعد بھی اس نے یہی کہا کہ مجھے یہ زور زبردستی کا رشتہ منظور ہی نہیں ہے۔ چاہتی تو میں بھی یہی تھی کہ یہ نکاح نہ ہو، لیکن میرا تو تماشا بن چکا تھا۔ وجاہت نے تو مجھے ذلیل و خوار کر کے رکھ دیا تھا، فون پر تو مجھ سے بہت میٹھی میٹھی باتیں کرتا تھا، لگتا ہی نہیں تھا کہ یہ رشتہ اس کی مرضی سے نہیں ہوا یا زبردستی اس پر تھوپا گیا ہے، جو عین ٹائم پر وہ بھاگ گیا۔ میرے چچا نے قاسم کو بہت مارا، یہاں تک کہ اس کے ناک سے، اس کے ہونٹ کے قریب سے خون بہنے لگا، چہرے پر مکے گھونسے اس کے چہرے پر نیل پڑ چکے تھے۔ مجھے اس پر ترس آنے لگا، لیکن میں زبان سے انکار کا حق نہیں رکھتی تھی کہ خود سے انکار کر سکتی۔ روتے ہوئے اس نے نکاح کیا تھا، میں بالکل بے جان بت کی طرح تھی۔ وہ تو شاید اختلاف کا حق بھی رکھتا تھا، لیکن ہمارے ہاں لڑکیوں کو تو بولنے کی اجازت تک نہ تھی، اس لیے میں نے کوئی بھی ایسا لفظ نہیں کہا جو کہ میرے اور میری خاندان کی عزت کو سب کے سامنے تماشا بنا دیتا۔ میں نے سوچا کہ قاسم سے بعد میں کہہ دوں گی کہ میرے حصے کی بدقسمتی پر اسے رونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ جب چاہے دوسری شادی کر سکتا ہے، میرا کیا ہے؟ بنا شادی کے بھی مجھے اپنے گھر کی دہلیز پر ہی بیٹھنا تھا۔ اب قاسم کی بیوی بن کر ایک نام نہاد رشتہ لے کر اس کے گھر پر بیٹھ جاؤں گی۔ نکاح کے وقت مولانا صاحب نے کہا کہ یہ لڑکا تو مان نہیں رہا، یہ زبردستی کی شادی ہے، تو میرے چچا کہنے لگے کہ اس بے وقوف کو کیا پتا ہے کہ اس کے لیے کیا بہتر ہے اور کیا نہیں، ویسے بھی یہ ابھی 18 سال کا نہیں ہوا ہے، اس لیے اس کا ولی ہونے کے ناطے میں اس کا فیصلہ کرنے کا حق رکھتا ہوں۔ میرا نکاح قاسم سے ہو چکا تھا، روتے دھوتے میری رخصتی بھی ہوئی، بدنامی تو ہو چکی تھی، بس ایک عزت کی چادر سے ڈھانپ کر مجھے میری ماں نے قاسم کے ساتھ رخصت کیا تھا۔ جیسے ہی میں قاسم کے کمرے میں جا کر بیٹھی، بڑی چچی کہنے لگی کہ بڑے بھائی صاحب بھی بڑے ہی جذباتی ہیں، ہمیں بھی تمہاری بارات کے نہ آنے کا بے حد دکھ اور افسوس ہے، لیکن تم خود سوچو، میرے بچے کا تو اس میں کوئی قصور نہیں تھا، وہ تو ابھی 11ویں جماعت میں پڑھ رہا تھا، اور بھائی صاحب نے کس طرح سے اس کے ساتھ زبردستی کر کے نکاح کروایا ہے، سارا چہرہ میرے بچے کا زخمی کر کے رکھ دیا۔ چچی کے شکوے جاری تھے، میں کیا کہہ سکتی تھی؟ یہ شادی کون سی میری پسند سے ہوئی تھی؟ ایک زبردستی کا بندھن باندھا تھا۔ اس کے بعد جو بات چچی نے مجھ سے کہی، میری تو آنکھیں شرم سے جھک گئیں۔ اس بات کو سن کر میرا جی چاہا کہ یہ زمین پھٹے اور میں اس میں سما جاؤں۔ چلو بھر پانی میں ڈوب مرنا کسے کہتے ہیں، شاید اس وقت مجھ سے بہتر کوئی نہیں جانتا ہوگا۔ کہنے لگی، میرا بیٹا ہر بات سے انجان ہے، مجھے تو لگتا ہے ابھی تک ٹھیک سے جوان بھی نہیں ہوا ہے، تمہیں شاید چند سال انتظار کرنا پڑے۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر چلی گئی۔ میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، بس یہ سننا رہ گیا تھا میرے نصیب میں۔ کچھ ہی دیر بعد قاسم بڑے غصے سے کمرے میں داخل ہوا، پورے کپڑے مٹی سے اٹے ہوئے تھے، کیونکہ بڑے چچا نے اسے بہت مارا تھا۔ چند دن پہلے مجھ سے کہہ رہا تھا، اپیا آپ بتائیں آپ کے نکاح پر کون سا جوڑا پہنوں؟ اس نے میری شادی پر ڈھیر سارے کپڑے سلوائے تھے،
मेरा हाथ पकड़ कर मुझे अपने कमरे में ले गया था। उसकी उम्र 16 साल थी, लेकिन सेहत काबिले रश्क थी। डेल डोल अच्छा था, कद में कदरे ऊंचा था। मैंने कहा, कहाँ ले जा रहे हो कासिम, छोड़ो मेरा हाथ, पता है ना मैं मायूं बैठी हूँ। अगर अम्मी और चची को पता चला तो वो मुझ पर खफा हो जाएंगी। कहते हैं माइयों वाली लड़की को कमरे से भी बाहर नहीं निकलना चाहिए, और तुम हो के। कहने लगा, सब लोग शॉपिंग पर गए हैं। ओ ना पिया, बताओ मुझे तुम किस फंक्शन पर क्या क्या पहनोगी? तुम्हें तो पता है ना, तुम जो बताती हो मैं वही पहनता हूँ। कासिम की मेरे छोटे भाई रामेश से बहुत दोस्ती थी। दोनों ही हम उम्र थे, इसलिए जब भी मैं रामेश की शॉपिंग के लिए जाती, कासिम भी मेरे साथ ही जाता था। उसे मेरे पसंद किए हुए कपड़े बेहद अच्छे लगते थे। हमेशा कहीं भी जाना होता तो मुझे से पूछता था, और अभी भी वो मुझे अपने कमरे में लेकर गया। अपना वार्डरोब खोलकर सारे हैंगर किए हुए कपड़े उसने बेड पर फैला दिए। फिर मुझसे पूछने लगा, बताओ ना अपिया, तुम्हारी बारात पर क्या पहनूं? ऑफ वाइट कलर का 3 पीस सूट अच्छा लगेगा, या फिर ये ब्लैक कलर का पहन लूं? मैंने कहा, दुल्हन के भाई होते हुए तुम्हें ऑफ वाइट पहनना चाहिए, फिर रामेश भी यही पहन रहा है। मेरी बात सुनकर वो मुस्कुराने लगा, कहने लगा ठीक है। फिर उस सूट को अपने साथ लगाकर खुद को आईने में देखते हुए कहने लगा, देख लेना, दुल्हा से ज्यादा स्मार्ट लगूंगा मैं। अपनी फर्जी कॉलर खड़ा करते हुए मुझे तंग करने लगा। मैंने कहा, अपना मुंह धो लो, दुल्हा से ज्यादा अच्छा लगूंगा। मैंने मुंह टेढ़ा करते हुए उसकी नकल उतारी और वापस अपने कमरे में जाकर बैठ गई। लेकिन मुझे क्या पता था कि मेरी किस्मत में ये सब होने वाला है। कासिम कमरे में आते ही मुझसे चिल्लाकर बात करने लगा। कहने लगा, अपिया, मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम चुपचाप निगाह कर लोगी। इनकार क्यों नहीं किया तुमने? ये बात उसने चिल्लाते हुए कही थी। मैंने कहा, क्या तुम्हारी किसी ने सुनी थी कासिम? हमारे बड़े बुजुर्ग कब हमारी बात को अहमियत देते हैं? तुम्हारे इनकार करने पर क्या मिला तुम्हें? जो शक्ल देखो अपनी आईने में, जो हाल तुम्हारा हुआ है ना, यही मेरा भी होता। और उसके बावजूद भी फिर भी ताया अब्बा हमारा निकाह करवा देते जैसे अब करवाया है। मेरी बात सुनकर कहने लगा, अल्लाह करे ताया अब्बा मर जाए। ऐसा भी होता है कहीं? बारात तुम्हारी नहीं आई, दुल्हा तुम्हारा नहीं पहुंचा, और निकाह मेरा पकड़ के कर दिया। क्या यूं भी जबरदस्ती रिश्ते किए जाते हैं? मेरी कोई उम्र है क्या शादी की? मैंने तुम्हें हमेशा बड़ी बहन की तरह समझा है। अपिया कहता हूँ तुम्हें, ताया अब्बा को शर्म भी नहीं आई कि वो क्या कर रहे हैं? पकड़ के मुझे अपनी बहन का शौहर बना दिया। लानत है हमारे घर के बुजुर्गों पर। बात तो उसकी ठीक थी। मैंने कभी रामेश में और कासिम में फर्क नहीं समझा था। वो तो मुझसे ट्यूशन पढ़ने आया करता था, कान तक में उसके खींच देती थी जब वो टेस्ट याद नहीं करता था। और अब ताया अब्बा के जज्बाती फैसले ने तो हमें एक दूसरे से नजरें मिलाने के काबिल नहीं छोड़ा था। दूसरी जानिब मेरे दिमाग में तो अभी तक ये उलझन नहीं सुलझी थी कि आखिर वजाहत ने मेरे साथ ऐसा किया तो क्यों किया? क्यों उसने मेरी जिंदगी बर्बाद करके रख दी? मैं यही सोच रही थी जब कासिम की आवाज पर चौंकी। कासिम ने कहा, ये तकिया पकड़ें और जाके सोफे पे सो जाएं, क्योंकि मुझे बेड पे सोने की आदत है। मैंने तकिया पकड़ा, सोफे पर जाकर लेट गई। क्या कुछ ख्वाब नहीं सजाए थे मैंने अपनी शादी के? बिना कोई वजह बताए बड़ी कड़ी सजा दी थी मुझे वजाहत ने। अगले रोज रात को ताया अब्बा ने कासिम को अपने कमरे में बुलाया था। 2 घंटे बाद वो कमरे में वापस आया, बड़े गुस्से में था। मैंने कहा, क्या कहा है ताया अब्बा ने तुमसे जो इतने गुस्से में हो? कहने लगा, साला बुढ़ा सठिया गया है इस उम्र में, लेकिन मैं वो सब कभी नहीं कर सकता जो ताया मंसूर अली चाहता है। कासिम इस कदर गुस्से में था कि ताया अब्बा के बारे में बात करते हुए सारे लिहाज भूल गया। मैंने कहा, कासिम इधर बैठो। मैंने उसका बाजू पकड़ा, सोफे पर बिठा दिया, पानी का गिलास उसे दिया। पानी पीने के बाद वो कुछ नॉर्मल हुआ। मैंने कहा, अब बताओ क्या कहा है तुमसे ताया अब्बा ने? कहने लगा कि कहते हैं कि अगले हफ्ते तुम्हारा वलीमा है, इसलिए अपना वलीमा पक्का करने के बारे में सोचो। उसकी बात सुनकर तो मुझे भी ताया अब्बा की सोच पर अफसोस हुआ था। कासिम की हालत ऐसी थी कि अभी रो देगा। मैंने कहा, तुम बेफिक्र रहो,
ہم ایسا کوئی بھی رشتہ نہیں نبھائیں گے۔ وہ کہنے لگا میں نبھا بھی نہیں سکتا، میں سوچ رہا ہوں یہاں سے بھاگ جاؤں اپیا، پلیز سب کو سمجھائے، ان سب کی باتیں مجھے پاگل کر دیں گی۔ وہ 16 سالہ لڑکا رشتے کی نوعیت کوئی نہیں سمجھ پایا تھا، اور ہمارے گھر کے بزرگ اس سے جو کہہ رہے تھے وہ سراسر غلط تھا۔ میں نے اس سے کہا تم تایا ابا سے کچھ مت کہنا، سب کے سامنے یہی ظاہر کرنا کہ ہم دونوں میں سب کچھ ٹھیک ہے، بس کمرے میں ہم ایک اچھے دوست کی طرح رہیں گے جیسے پہلے رہتے تھے۔ وہ میری بات سن کر مان گیا، لیکن جب چند دن کے بعد وہ کالج جانے کے لیے تیار ہوا تو تایا ابا کا ایک نیا حکم صادر ہو گیا۔ کہنے لگے کہ قاسم آج کے بعد کالج نہیں جائے گا۔ سبھی ناشتہ کر رہے تھے، میں قاسم کے ساتھ ہی بیٹھی تھی۔ کہنے لگا کیوں تایا ابا؟ میرے پیپر ہونے میں بس چند ماہ رہ گئے ہیں۔ وہ کہنے لگے اب تم شادی شدہ ہو، تمہارے سر پر مومنہ کی ذمہ داری آ چکی ہے، اس لیے آج سے تم ہمارے ساتھ فیکٹری جاؤ گے، تمام ورکر سے کام کرواؤ گے، باقی کے معاملات بھی تمہیں فیکٹری کے جا کر بتا دیے جائیں گے۔ پہلی بار میں نے تایا ابا سے اختلاف کیا تھا۔ میں نے کہا بڑے ابا یہ زیادتی ہوگی، آپ نے جو فیصلہ ہمارے لیے کیا وہ ہم قبول کر چکے ہیں، لیکن پلیز قاسم کو اپنی تعلیم مکمل کرنے دیں۔ میری بات سن کر تایا ابا مجھ پر بھڑکنے لگے، کہنے لگے ہمارے ہاں لڑکیوں کو ایسی اجازت نہیں ہے کہ وہ بزرگوں کو مشورے دیں، اسے پڑھنا ہے تو پرائیویٹ پڑھ لے، لیکن آج سے یہ فیکٹری جائے گا۔ قاسم کالج کے بجائے فیکٹری جانے لگا۔ مجھے قاسم کے بارے میں سوچ کر بہت دکھ ہوتا تھا، اس بیچارے کی ساری آزادی ختم کر دی گئی تھی۔ رامز بھی اسی کی عمر کا تھا، کالج جاتا تھا، دوستوں کے ساتھ کرکٹ کھیلنے جاتا تھا، لیکن قاسم کی زندگی یکسر بدل چکی تھی۔ فیکٹری سے وہ سب مردوں کے ساتھ رات کو واپس لوٹتا تھا۔ اسے پڑھنے کا شوق تھا، اس لیے کھانا کھاتے ہی کمرے میں چلا جاتا، اپنی کتابیں کھول کر بیٹھ جاتا۔ میں جب گھر کے کاموں سے فارغ ہو کر کمرے میں آتی تو وہ بیزاری سے سارے بیڈ پر کتابیں بکھیرے بیٹھا ہوتا تھا۔ مجھے دیکھ کر کوفت سے کہنے لگتا تم جلدی کمرے میں نہیں آ سکتی، اب جلدی سے مجھے یہ سمجھاؤ نا پیا، یہ سوال کیسے ہوگا؟ میں نے M.Com کیا تھا اور قاسم بھی وہی پڑھ رہا تھا، اس لیے رات کو میں اسے پڑھانے لگتی تھی تاکہ وہ پیپرز اچھے دے سکے۔ جن دنوں قاسم کے پیپرز تھے، بڑے چچا کے کہنے پر قاسم کو فیکٹری سے بس اتنی سی چھٹی ملتی تھی کہ وہ جا کر پیپر دے سکے۔ ان دنوں قاسم آدھی آدھی رات تک جاگ کر پڑھتا رہتا تھا، اور مجھے بھی اس کی تیاری کروانے کے لیے رات بھر جاگنا پڑتا تھا۔ ایک بار وہ بیڈ کے کراؤن سے ٹیک لگائے کتاب پکڑے یاد کر رہا تھا۔ مجھے بھی شدید نیند آ رہی تھی۔ مجھے تھا کہ یہ آخری سوال بھی وہ یاد کر کے مجھے سنا دے تو میں بھی جا کر صوفے پر لیٹ جاؤں، لیکن شاید قاسم بھی نیند کی شدت کی وجہ سے اونگنے لگا تھا، اس لیے بے اختیار میری گود پر گر گیا اور وہیں پر سر رکھے سو گیا۔ میں جو آنکھیں موندے اس انتظار میں تھی کہ اس کی تیاری مکمل کروا کے سو جاؤں گی، قاسم کی اس بے اختیار حرکت پر بری طرح سے چونکی تھی۔ وہ نیند کی شدت کی وجہ سے میری گود میں سر رکھ کر سو چکا تھا۔ میں نے اسے پکارا بھی، لیکن وہ شاید گہری نیند میں جا چکا تھا۔ پہلی بار میرا دل بڑی تیزی سے دھڑکا تھا۔ میں نے اسے پیچھے کرنا چاہا، لیکن چونکہ وہ ڈیل ڈول کا اچھا تھا اس لیے میرے ہلانے جلانے پر ذرا بھی نہیں کھسکا۔ مجبوراً مجھے بیٹھنا پڑا۔ میں بیڈ کے کراؤن سے ٹیک لگائے سونے کی کوشش کرنے لگی، لیکن رات گہری نیند میں مجھے بھی ہوش نہیں رہی۔ صبح جب الارم پر میری آنکھ کھلی تو میں قاسم کے بے حد قریب تھی۔ وہ میرے ہی تکیے پر سر رکھے بے خبر سو رہا تھا۔ اس کا بازو میرے اوپر تھا، اس کی سانسوں کی آمد و رفت بھی میں سن سکتی تھی۔ میں جلدی سے پیچھے ہٹی، شاید نیند میں میرا جوڑا کھل گیا تھا، اس لیے میں نے اپنے بال سمیٹے اور بیڈ سے نیچے اتر گئی۔ مجھے خود پر بھی غصہ آنے لگا، کیا ضرورت تھی مجھے اس کے بیڈ پر بیٹھ کر پڑھانے کی؟ شکر ہے اس کی آنکھ نہیں کھلی، ورنہ تو شاید ہم دونوں ہی ایک دوسرے سے نظریں نہ ملا پاتے۔ میں نے قاسم کو جگایا، وہ اٹھ کر تیار ہو کر کالج چلا گیا۔ جب واپس آیا تو بہت خوش تھا، کہنے لگا میرا پیپر بہت اچھا ہوا ہے، تھینک یو سو مچ اپیا۔ یہ کہہ کر اس نے میرے دونوں ہاتھ تھام کر ہونٹوں پر لگائے تھے۔ میرا دل دھک سے رہ گیا تھا۔ میں نے اپنے ہاتھ اس کے ہاتھوں سے کھینچ لیے
लेकिन मुझे ये लगने लगा जैसे मेरे अंदर के जज्बात बदलने लगे थे। ना चाहते हुए भी मैं कासिम के बारे में सोचने लगी थी, लेकिन वो वैसा ही था। उसमें बचपना और लाउबालीपन बहुत था। जाहिर है उसकी उम्र ही ऐसी थी। लेकिन जब वो अच्छे नंबरों से पास हुआ तो अपना रिजल्ट बताते हुए बेइख्तियार मेरे गले लग गया। कहने लगा, मैं बहुत खुश हूँ और पता है ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है अप्पिया। वो मेरे गले से लगे ये सब कह रहा था। मैं फौरन उससे पीछे हटी थी। ICOM के बाद उसने यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर ली थी। उसका इरादा BBA करने का था। फैक्ट्री पर भी वो भरपूर तवज्जो दे रहा था, इसलिए ताया अब्बा ने उसकी तनख्वाह बढ़ा दी थी। सारे पैसे वो लाकर मेरे हाथ में रख देता था। कहता था तुम संभाल लो, जब मुझे ज़रूरत होगी तो दे देना। ताया अब्बा ने उसके रिजल्ट को देखकर उसे आगे बढ़ने की इजाज़त दे दी थी। जब भी यूनिवर्सिटी जाने लगता मुझसे पूछता कि आज क्या पहन कर जाऊं, जिससे सारी लड़कियां मुझे देखती रह जाए। नया नया यूनिवर्सिटी जाने लगा था, इसलिए उसकी बातें बदलने लगी थी। मैं मुस्कुरा कर उसे अच्छी सी पैंट शर्ट निकाल कर दे देती। कहती ये पहन लो, सब लड़कियां तुम्हें देखती रह जाएंगी। मेरे मजाक पर वो हंसने लगता। पिछले चंद माह से कासिम के चेहरे पर एक अलग सी रौनक नजर आने लगी। बहुत खुश रहने लगा। एक बार मैंने वजह पूछी। कहने लगा उसे एक लड़की अच्छी लगने लगी है, वो उस लड़की से मोहब्बत करने लगा है। ये सुनकर मेरा दिल बुझ सा गया, लेकिन ये भी सच था कि मैं जानती थी कि वो मेरे लिए ऐसे कोई जज्बात नहीं रखता जो मेरे और उसके रिश्ते का तकाजा थे। उसने मुझे अपने मोबाइल से उस लड़की की तस्वीर भी दिखाई। मुझसे पूछने लगा, तुम बताओ कैसी है? इस बार मैं मुस्कुरा नहीं सकी। मैंने कहा बहुत प्यारी है, तुम्हारे साथ बहुत अच्छी लगेगी। कहने लगा, अप्पिया तुम्हें क्या लगता है ताया अब्बा मान जाएंगे? कोई फसाद तो नहीं करेंगे? मैंने कहा तुम फैक्ट्री से जो कमाते हो उससे इंस्टॉलमेंट्स पर एक फ्लैट खरीद लो। जब तक तुम्हारी तालीम का सिलसिला मुकम्मल होगा तब तक वो फ्लैट तुम्हारी मलकियत हो जाएगा। फिर तुम इस लड़की से शादी करके इसे उस फ्लैट में रख लेना। कासिम को मेरा ये मशवरा अच्छा लगा। उसने ऐसे ही किया। जैसे ही उसका BBA कंप्लीट हुआ तो वो एक फ्लैट का मालिक बन चुका था। फिर मुझसे कहने लगा, मैं राबेल से शादी करना चाहता हूँ, क्या तुम मेरा रिश्ता मांगने राबेल के घर जाओगी? मैंने कहा, किस रिश्ते और हैसियत से कासिम? मेरी बात सुनकर वो चुप सा हुआ। कहने लगा, यही तो मसला है, मैं राबेल को तुम्हारे और अपने रिश्ते के बारे में नहीं बता सकता, फिर वो मुझसे शादी नहीं करेगी। वो कहने लगा, अगर तुम एक बार सच छुपाकर मेरा रिश्ता राबेल से तय कर दो तो यकीन मानो एक बार राबेल से शादी होने के बाद मैं अम्मी अब्बू को मना लूंगा। मैं राबेल के घर कासिम की कज़न की हैसियत से गई। रिश्ता पक्का करके आई थी। जब उन्हें ये मालूम हुआ कि कासिम राबेल को शादी के बाद अलग रखेगा तो उन्हें एतराज़ ना था। उन्हीं दिनों मेरा BP हाई रहने लगा। मेरे सर में दर्द था। औरत के लिए लफ्ज़ सौकन शायद हमेशा ही अजियत का बायस बनता है। मैं भी ऐसी ही किसी कैफियत से गुजर रही थी। मेरी तबीयत ज़्यादा ख़राब हुई तो कासिम मुझे डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर ने मुझे ब्लड प्रेशर की मेडिसिन दे दी। मैं कासिम के साथ हॉस्पिटल से बाहर जाने लगी थी जब अचानक से एक व्हीलचेयर मेरे सामने आकर रुकी, या शायद मैं उस व्हीलचेयर के सामने अचानक से आ गई थी। वो वार्ड बॉय मुझसे माजरत करने लगा जो व्हीलचेयर चला रहा था। शायद किसी मरीज को लेकर जा रहा था। जैसे ही मेरी नज़र उस मरीज पर पड़ी, मेरे होश उड़कर रह गए। व्हीलचेयर पर बैठा शख्स वजाहत था जो मुझे हैरत से देख रहा था। मुझे देखते ही व्हीलचेयर से खड़ा हो गया। कहने लगा, मोमिना तुम? मैंने कहा, मर गई मोमिना, मार दिया तुमने उसे। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था वजाहत, जो तुमने मुझे इतनी बड़ी जिल्लत दी? अगर मुझसे शादी का इरादा नहीं था तो मुझसे मंगनी क्यों की थी? मैं रोने लगी। वो कहने लगा कि उसकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया था और वो पिछले 4 साल से कोमा में था। बस चंद माह पहले ही होश में आया हूँ। जब होश आया तो पता चला कि तुम्हारी शादी हो गई है। मैंने कहा, शादी नहीं, बर्बादी। मेरे घर वालों ने अपनी इज्जत बचाने की खातिर मेरी शादी मुझसे 5 साल छोटे कज़न से कर दी।
میرے ساتھ ساتھ اس کی بھی زندگی برباد کر دی۔ قاسم کو دیکھ کر وہ کہنے لگا، مومنہ میں آج بھی تمہیں اپنانے کو تیار ہوں، خدا کے لیے توڑ دو اس رشتے کو، میں تمہیں بہت خوش رکھوں گا۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ قاسم کا ہاتھ پکڑ کر تیزی سے ہاسپٹل سے باہر نکل گئی۔ پورا راستہ میں روتی رہی۔ قاسم یک ٹک مجھے دیکھے جا رہا تھا، کہنے لگا، رو کیوں رہی ہو؟ میں نے کہا، اپنی قسمت پر رو نہیں تو اور کیا کروں۔ کہنے لگا، شادی نہیں کرنا چاہتی وجاہت سے؟ کیا اس سے اب بھی محبت کرتی ہو؟ میں نے نفی میں سر ہلا دیا۔ میں نے کہا، اس سے زیادہ مجھے اپنے گھر والوں کی عزت پیاری ہے، انہیں دھوکہ نہیں دے سکتی، جو ہو چکا ہے اسی کو نبھاؤں گی۔ کہنے لگا، میں نے دیا کیا ہے تمہیں؟ میں نے کہا، تم سے کچھ نہیں چاہیے قاسم، تم جیسے چاہے اپنی زندگی جی لو، بس مجھ سے اپنا نام مت چھیننا۔ میں نے روتے ہوئے کہا۔ کہنے لگا، میں تمہیں اپنے ساتھ اپنے فلیٹ میں لے جاؤں گا، پھر اگر تم چاہو تو مجھ سے آزادی حاصل کر کے وجاہت سے شادی کر سکتی ہو۔ میں نے کہا، نہیں، مجھے نہیں کرنی اس سے شادی، میرے دل میں اب وجاہت کہیں نہیں ہے، بس مجھ سے اپنا نام مت چھیننا، میں جی لوں گی تمہارے نام پر ساری زندگی۔ میری بات سن کر کہنے لگا، زندگی بہت لمبی ہوتی ہے، کیسے جیو گی صرف میرے نام پر؟ میں نے اسے دیکھتے ہوئے کہا، تمہیں شاید عورت کی وفا کا اندازہ نہیں ہے قاسم، وہ جی لیتی ہے۔ گھر آ چکا تھا، میں گاڑی سے اتر کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں ڈپریشن کی مریضہ ہو چکی تھی، کیونکہ فطری خواہش پوری نہیں ہو پا رہی تھی۔ قاسم بہت جلد رابعہ سے شادی کر لیتا، پھر تو شاید مجھے اپنی شکل بھی نہ دکھاتا۔ رات کو جب قاسم کمرے میں آیا تو میں نے اپنا تکیہ اٹھایا تاکہ صوفے پر جا کر سو سکوں۔ کہنے لگا، مومنہ میرے سر میں درد ہے، پلیز میرا سر دبا دو۔ مجھے اس کے منہ سے مومنہ سن کر حیرت ہوئی تھی۔ بہرحال میں اس کا سر دبانے لگی۔ کہنے لگا، میری ہر بات فوراً سے کیوں مان لیتی ہو؟ اس لیے کہ میری بیوی ہو؟ پہلے تو مجھے ڈانٹ بھی دیتی تھی، کان بھی کھینچ لیتی تھی، لیکن اب تو میری بات سے ذرا بھی اختلاف نہیں کرتی، کیوں؟ میں نے کہا، رشتے کی نوعیت جو بدل گئی ہے، نکاح کے 2 بول سے مرد کی حیثیت بدل جاتی ہے، چاہے وہ عمر میں چھوٹا ہی کیوں نہ ہو۔ وہ مجھے دیکھ کر کہنے لگا، میں نے رابعہ سے شادی سے انکار کر دیا ہے۔ میرا ہاتھ اس کے سر پر رکا تھا۔ میں نے کہا، کیوں قاسم؟ کہنے لگا، اس سے کوئی بھی شادی کر لے گا، میں جانتا ہوں وہ مجھ سے اتنی محبت نہیں کرتی کہ میرے بغیر مر جائے، نہ ہی شاید مجھے اس سے ایسی محبت ہے۔ میں نے کہا، پھر بھی تمہیں حق ہے اپنی مرضی کی زندگی جینے کا۔ کہنے لگا، اور تمہیں؟ تم صرف قربانی کے لیے رہ گئی ہو مومنہ۔ اس نے میرے دونوں ہاتھ تھام لیے، اٹھ کر بیٹھ گیا۔ کہنے لگا، آج میں کامیابی کے جس مقام پر ہوں تمہاری وجہ سے ہوں۔ تایا ابا کے غلط فیصلے پر نقصان میرا نہیں تمہارا بھی ہوا تھا، پھر میں کیوں تمہاری زندگی کو سزا بنا کے رکھ دوں؟ اتنا بھی بے حس نہیں ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے میرے ہاتھوں کو اپنے ہونٹوں سے لگایا تھا۔ میرا دل یکبارگی سے دھڑکا تھا۔ کہنے لگا، میرے نام کے ساتھ تم میرے ساتھ زندگی گزارنے کی بھی حقدار ہو۔ یہ کہہ کر اس نے میرے بالوں کو کیچر سے آزاد کیا تھا۔ مجھے بڑی محویت سے دیکھ رہا تھا۔ کہنے لگا، مجھے اندازہ ہی نہیں تھا کہ تمہارے بال اتنے حسین ہیں، تم بہت اچھی ہو مومنہ۔ جانتی ہو، مرد کو عورت کا حسن شاید صرف متاثر کرتا ہے، لیکن اس کی وفا اسے خرید لیتی ہے۔ تمہاری وفا نے مجھے خرید لیا۔ نکاح کے رشتے کی حقیقت کا اندازہ قاسم کو شاید تب ہوا تھا۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا واقعی عورت کی وفا مرد کو خرید لیتی ہے؟ مرد عورت کی وفا سے یوں بھی پگھل جاتا ہے جیسے قاسم؟